ही व अस्हाबिही अजमाइन व बाद। इससे पहले हमने पिछले हफ्ते जो 4 कायदे हमने पढ़े थे उसमें से एक तो यही है जो मैंने लिखा है, क्योंकि अभी इसकी कुछ तफसील बाकी थी, इसलिए आज उसको दोबारा पढ़ेंगे। लेकिन जो हमने कायदे ख़ास तरीके से पढ़े थे उसमें से एक बात थी अलगायतु ला तुबर्रिरुल वसीला, अलगायतु ला तुबर्रिरु अलवसीलत, और था मा ला युग़्तफ़रु फ़िल वसाइल, युग़्तफ़रु फ़िल वसाइल मा ला युग़्तफ़रु फ़िल मक़ासिद। हाँ, युग़्तफ़रु फ़िल वसाइल मा ला युग़्तफ़रु फ़िल मक़ासिद। अलगायतु ला तुबर्रिरुल वसीला ये तो बहुत वाज़ेह था, लेकिन इसमें थोड़ा सा युग़्तफ़र फ़िल वसाइल मा ला युग़्तफ़र फ़िल मक़ासिद, जो मिसालें मैंने आपको दी थी ख़ास तरीके से, वो किताब की मिसाल थी और उसके अंदर मैंने ये बात कही थी कि जैसे किसी शख्स को ताज़ीरी सज़ा दी जाए उसके जुर्म को मालूम करने के लिए, और आम तरीके से आजकल ये चीज़ होती रहती है, लेकिन चूँकि इसमें आजकल बहुत ज़्यादा इजाफ़ा होता रहता है और कभी कभी ये ताज़ीरी सज़ा बहुत ज़्यादा हो जाती है, जिसकी वजह से मुमकिन है आप लोगों को समझने में कुछ परेशानी भी हुई हो। मैं एक दूसरी मिसाल देता हूँ आज उसके लिए, और इत्तेफाक से वो मिसाल आज ही पढ़ाते हुए हमारे सामने आई कुल्लिये में। अगर कोई शख्स किसी लड़की को पैगाम दे तो उसके लिए अगर कोई शख्स किसी लड़की को पैगाम दे तो उसके लिए उस लड़की को देखना जायज़ है। हाँ? कोई शख्स किसी लड़की को शादी के लिए पैगाम दे तो इस्लाम ने इसको जायज़ करार दिया है कि वो उस लड़की को देख सकता है। देखता रहे या देख सकता है? देख सकता है, लेकिन बराबर उसको देखते रहे ये तो जायज़ नहीं है। सिर्फ एक मरतबा उसको देख ले जिसकी वजह से उसका दिल क्या हो, इस शादी पर मुतमईन हो जाए, बस इतना ही उसके लिए जायज़ है। अब उसी कायदे को आप इस मिसाल में देखिए। अगर कोई शख्स किसी लड़की को देखता है अपनी आँख की प्यास बुझाने के लिए तो जायज़ नहीं है। कोई भी अजनबी खातून अगर उसको देखता है और मकसद देखने में क्या है, सिर्फ आँख का ज़िना है और कुछ भी नहीं है, तो वो चीज़ हराम होती है, जायज़ नहीं होती है, क्योंकि वो मकसद है उसका, वही उसका मकसद है देखने में। लेकिन यही जब लड़की को देखता है इस मकसद से कि उसको उससे शादी करनी है, और मकसद देखने में क्या है, आँख की प्यास बुझाना नहीं है, बल्कि दिल का इत्मीनान है ताकि शादी बाद में बरकरार रहे और बाद में देख कर के लड़की को शादी के ऊपर कोई असर न पड़े, तो वो चीज़ क्या हो जाती है, जायज़ हो जाती है। क्योंकि यहाँ देखना फी नफ्स से ही मकसद नहीं है। मकसद क्या है, शादी होने के बाद शादी क्या रहे, बरकरार रहे। तो यहाँ उसकी हैसियत वसीले की हो जाती है, तो उसमें शरीयत ने कुछ गुंजाइश रखी है, और यहाँ शरीयत ने उसे नज़रअंदाज किया, हालांकि वो चीज़ फी नफ्स से ही क्या है, हराम है। ठीक है, अब हम फिर इसमें आते हैं। ये भी इससे पहले वाले हफ्ते मैंने आपको किया था, हलिल इबरत बिसियागिल उक़ूद अम बिमानीहा या औ बिमानीहा, और मैंने बताया था इसके बारे में कि उक़ूद के सेगों का एतबार करेंगे या उसके माने का एतबार करेंगे। उक़ूद के बारे में मैंने बताया था जो भी आपस में लेन देन होता है, जो भी हमारे मामलात होते हैं, इसका ताल्लुक़ तिजारत से भी हो सकता है और निकाह और तलाक़ के जो ये मसाइल हैं इससे भी हो सकता है। इन सब को अरबी में उक़ूद ही कहते हैं। किसी ने किसी शख्स को कोई चीज़ हदिये में दिया, ये भी शरीयत के अंदर किस में आता है, उक़ूद में ही आता है। कोई चीज़ हिबा कर दिया, ये भी किस में आता है, उक़ूद में ही आता है। ये सारी चीज़ें उसी में शामिल हैं। अगर इन उक़ूद के लिए जो सेगा इस्तेमाल किया गया है, जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं, उनका एतबार करेंगे या उसका माना क्या है उसका एतबार करेंगे। ठीक है, बात आई थी नहीं? और ये सवाल भी आया था हमारे फौजान भाई की तरफ से कि ये सवाल क्यों है जबकि सब में सवाल नहीं है। मैंने बाद में जाके सोचा भी इसके बारे में कि ये सवाल के अंदाज में क्यों बयान किया, जबकि वो जो जिस किताब से मैं ख़ास तरीके से चीज़ें अर्ज़ करता हूँ उसमें और से तो ऐसे ही कायदे बयान किए, लेकिन इसको ख़ास तरीके से कैसे बयान किया है, सेगे के साथ, ये सवाल के साथ बयान किया है।
تو اس میں یہ بات بھی سامنے آئی کہ اصل میں اس قاعدے کے اندر اختلاف بھی ہے فقہا کا، اس قاعدے میں فقہا کا اختلاف بھی ہے۔ اس سے پہلے میں نے بتایا تھا کہ جو اصل 5 قاعدے ہیں اس میں تو کوئی اختلاف نہیں ہے، لیکن بعض جو دوسرے قاعدے ہیں اس میں سے کسی قاعدے میں تھوڑا سا اختلاف ہے۔ اگر کسی میں اختلاف رہا تو میں تھوڑی سی وضاحت بھی کر دوں گا۔ اس کے اندر اختلاف ہے خاص طریقے سے جو نکاح اور طلاق سے متعلق ہے، اس کے اندر اختلاف فقہا کا پایا جاتا ہے۔ جیسے اس کے ساتھ ایک اور قاعدہ جوڑا تھا، یاد ہے آپ کو؟ میں نے کہا تھا دونوں کو ملا کر کے دیکھیے گا، دونوں کو ہمیشہ ملا کر کے دیکھیے گا، بتایا تھا نا آپ کو۔ وہ دوسرا کیا تھا؟ اذا كانت الالفاظ نصا في المسألة، اگر وہ لفظ نص ہو اس مسئلے کے لیے تو پھر اس میں کس کا اعتبار کرتے ہیں؟ لفظ کا اعتبار کرتے ہیں۔ اس میں معنی کوئی کہے کہ نہیں میرا مقصد یہ تھا تو پھر وہاں معنی کا اعتبار نہیں کرتے ہیں۔ جیسے نکاح کا لفظ ہے، یہ زوجین کے درمیان عقد کے لیے کس کی حیثیت رکھتا ہے؟ نص کی حیثیت رکھتا ہے۔ اگر کسی نے کہا کہ میں نے تمہارا نکاح فلاں لڑکی سے کرا دیا، تو اب وہ شادی ہی کرایا ہے، کسی اور معنی میں آپ اس کو لے نہیں سکتے، چاہے وہ کہنے والا لاکھ کہے نہیں میں نے یہاں نکاح مراد یہ شادی وہ مراد نہیں لیا تھا۔ نکاح کے ایک معنی ہوتے ہیں ہم بستری کرنا بھی، اس کے ایک معنی یہ بھی ہوتے ہیں، وہ دوسرے جو ہے الفاظ استعمال کرنا شروع کرے اس کے معنی کے طور پر، تو وہاں اس کا معنی وہ چیز لی نہیں جائے گی۔ ٹھیک ہے، یہ کیا ہے اپنی جگہ پر؟ نص ہے۔ خریدنے اور بیچنے کے لیے عربی میں کہتے ہیں، یہ تو وہ خود تھے، خریدنے کے لیے عربی میں کہتے ہیں اشتریتو، اور بیچنے کے لیے کہتے ہیں بعتو۔ ٹھیک ہے، اب کوئی شخص کہ اشتریت القلم، اشتریت القلم، یا دکاندار کہتا ہے بعت القلم بعشر روبیت، کہ میں نے تم کو یہ قلم 10 روپے میں بیچ دیا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے میں قبول کرتا ہوں اس کو 10 روپے میں، اور 10 روپے نکال کے دینے لگا تو اس نے کہا نہیں میرا بیتوں سے یہاں مطلب تم کو بیچنا نہیں تھا بلکہ کچھ اور تھا، یہ کہنا چاہے تو یہاں اس کی بات مانی نہیں جائے گی، کیونکہ یہ لفظ عربی زبان میں اسی کے لیے استعمال ہی ہوتا ہے۔ اگلی بات، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ یہ مسئلے کے اندر نص ہے۔ جب نص ہو تو پھر وہاں اور اگر کسی اور معنی میں استعمال ہوتا ہے تو اس معنی کا اعتبار نہیں کیا جاتا ہے، بلکہ وہاں اسی لفظ کے اس لفظ کا اعتبار کریں گے، وہاں معنی کے بارے میں سوچنے کی ضرورت آپ کو نہیں ہے۔ اگر کوئی کہتا نہیں میری نیت یہ تھی، میرا مقصد یہ تھا، تو چاہے اس کی نیت جو بھی ہو، چاہے مقصد جو بھی ہو، لفظ جو استعمال کیا ہے اسی کا ہم اعتبار کریں گے۔ ٹھیک ہے، اگر کسی شخص کو کوئی چیز ہبہ کرنی ہے تو عربی میں کہتے ہیں اس کو وہبت۔ ٹھیک ہے، کیا کہتے ہیں؟ وہبت، میں نے ہبہ کر دیا۔ ہدیہ کرنا ہے تو کہتے ہیں اہدیت، میں نے ہدیہ کر دیا۔ اب کسی شخص نے یہ کہا کہ وہبتک ھذا القلم یا اہدیتک ھذا القلم، میں نے تم کو یہ قلم کس میں دے دیا؟ ہدیے میں دے دیا۔ اب وہ کہے کہ نہیں میرا ہدیے سے مراد میری یہ تھی اور میری یہ تھی، بعد میں کہنا شروع کرے تو یہ قابل قبول نہیں ہے، کیونکہ ہدیے کا یہی معنی ہوتا ہے۔ لفظ یہ اس معنی کے لیے متعین ہے اور اسی کے لیے اس لفظ کو نص مانا جاتا ہے، تو اسی لیے اس کے علاوہ کسی اور معنی کی وہاں کوئی گنجائش نہیں ہوتی ہے۔ اب میں نکاح کا لفظ استعمال کیا آپ کو، عربی میں کہتے ہیں ملکہ۔ ہاں کیا ہوتا ہے؟ عربی میں کہتے ہیں ملکہ۔ ملکہ کے معنی ہوتے ہیں میں نے، ملکتو میں نے مالک بنا دیا، ملکہ کے معنی اس نے مالک بنا دیا۔ ٹھیک ہے، مالک بنا دیا۔ شادی کے وقت میں اس نے یہ لفظ استعمال نہیں کیا زوجتک، میں نے تیری شادی کر دی فلاں لڑکی سے، یہ لفظ نہیں، زوجہ کا لفظ استعمال نہیں کیا، یا نکاح کا لفظ استعمال نہیں کیا، کیا استعمال کیا؟ ملکہ۔ ٹھیک ہے، میں نے تم کو مالک بنا دیا۔
ٹھیک ہے، میں نے تم کو مالک بنا دیا، یہ نہیں کہا میں نے تمہارا نکاح کر دیا یا میں نے تمہاری شادی کر دی۔ اب دونوں میں آپ کو فرق، ملکہ کا لفظ یہ شادی کے لیے نص کی حیثیت نہیں رکھتا، ملکہ کا لفظ شادی کے لیے نص کی حیثیت نہیں رکھتا ہے کہ لفظ یہ استعمال نکاح کا کرنے کے بعد بالکل متعین ہے کہ وہاں مراد کیا ہے، نکاح ہی ہے، کوئی اور چیز نہیں ہو سکتی۔ لیکن ملکہ کے تعلق سے یہ لفظ بالکل متعین طور پر شادی ہی کے لیے ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بلکہ ملکہ کے معنی اصل کیا ہوتے ہیں، مالک بنا دینا، ٹھیک ہے، مالک بنا دینا۔ یہ لفظ اگر کوئی شخص استعمال کر کے کہتا ہے، اب آپ کو ایک اس مثال سے جو ہے یہ بات آئے گی، استعمال کر کے کہتا ہے کوئی بھی شخص کہ ہم نے اس لڑکی کا تم کو اتنے مہر کے عوض مالک بنا دیا، اردو میں کہنا ہو تو ہم یہی کہیں گے، ہم نے اس لڑکی کا تم کو مالک بنا دیا اتنے مہر کے عوض میں، فلاں فلاں کی موجودگی میں، جو بھی الفاظ، تو کیا اس کی وجہ سے نکاح ہو جائے گا، نکاح مانا جائے گا یا نکاح نہیں مانا جائے گا؟ جی، مانا جائے گا نکاح یا نہیں مانا جائے گا؟ ہاں، مسئلہ یہاں پر آتا ہے، مسئلہ یہاں پر میں نے کہا تھا کہ اس قاعدے کے تو تھوڑا سا کیا ہے، اختلاف ہے۔ کیا یہ نکاح ہو جائے گا، نکاح مان لیا جائے گا یا عقد نہیں مانا جائے گا؟ صیغے کا اعتبار کریں گے یا معنی کا اعتبار کریں گے؟ صیغے کے طور پر مالک بنا دینا یہ نکاح کے لیے استعمال نہیں ہوتا ہے، نیت کر کے کوئی شخص کہتا ہے تو اس کے اندر گنجائش ہوتی ہے کہ وہ نیت کے ساتھ ہو سکتا ہے نکاح کے معنی میں استعمال ہو جائے، اس کی نیت تھی نکاحی کی اور لفظ کیا استعمال کیا، اس نے ملکہ کا استعمال کیا، اس لیے یہ نکاح مانا جائے گا، یہ ایک گنجائش ہوتی ہے۔ تو اس کے اندر میں نے آپ سے کہا کہ تھوڑا سا اختلاف ہے جو فقہا کا، اس کے لحاظ سے مثلا امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اور بعض دوسرے فقہا کے یہاں اگر نکاح یا زواج کے علاوہ کوئی اور لفظ استعمال کرتا ہے تو نکاح نہیں مانا جائے گا، اس لفظ کو چھوڑ کر کے جو کہ نص ہے کوئی اور لفظ استعمال کرتا ہے اس کے لیے تو نکاح نہیں مانا جائے گا۔ اور دوسرے کے لوگوں کے یہاں اگر ملکہ کے لفظ سے استعمال کرتا ہے تو نکاح، اگر وہ اختلاف کرے جی کبھی بھی سارے مسائل کب پیدا ہوتے ہیں، اختلاف ہونے کے بعد ہی ہوتے ہیں جی نکاح جو ہے، ٹھیک ہے۔ اب مسئلہ کیا ہو رہا ہے، اس لفظ کے ساتھ نکاح کسی نے پڑھا دیا، میں نے مالک بنا دیا، یہ نہیں کہا میں نے اس کا نکاح آپ کے ساتھ کر دیا، میں نے اس کا نکاح آپ کے ساتھ کر دیا، وہ بالکل واضح ہے، اس میں نہ کسی کی نیت کی ضرورت نہ کسی اور چیز کی ضرورت، کیونکہ وہ نص ہے مسئلے کے اندر، یہ لفظ نص نہیں ہے۔ اگر یہ استعمال کیا ہے تو کیا شادی اس کی مانی جائے گی یا نہیں مانی جائے گی؟ میں نے بھی کہا امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں مثلا ان دونوں الفاظ کے علاوہ کسی بھی لفظ سے شادی ہوتی نہیں ہے، وہی لفظ بولنا ضروری ہے، ٹھیک ہے۔ جبکہ بعض دوسرے فقہا کہتے ہیں اگر ملکہ کا لفظ استعمال کیا ہے اور اس کی نیت کیا ہے، اس سے نکاح ہے، تو اس کی شادی مانی جائے گی اور یہ شادی درست ہوگی۔ اس میں بعض روایتیں جو ہے، ایک بڑا مشہور سا وہ واقعہ آپ نے سنا ہوگا حدیث کے اندر، جس میں یہ ہے کہ ایک صحابی یعنی ایک عورت نے آ کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ میں نے اپنے آپ کو آپ کے لیے کیا کر دیا، ہبہ کر دیا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو نیچے اوپر دیکھا، پھر آپ نے کوئی خواہش رغبت ظاہر نہیں کی، تو ایک صحابی نے کہا اگر آپ کو خواہش نہ ہو تو مجھ سے اس کی شادی کرا دیجئے۔ تو پھر انہوں نے، لمبی جو حدیث ہے میں صرف آخر میں آپ کو بیان کرتا ہوں، آخر میں یہ ہوتا ہے کہ کچھ بھی اس کے پاس نہیں ملتا ہے، اس کو قرآن کی چند صورتیں یاد ہوتی ہیں، تو اس میں الفاظ روایتوں میں مختلف آئے ہوئے ہیں۔ بعض روایتوں میں یہ الفاظ ہے قد زوجتک ایاہ بما معک من القرآن، اس میں تو بالکل واضح ہے آپ نے کون سا لفظ استعمال کیا ہے۔ بعض روایتوں میں قد ملکتک ایاہ بما معک من القرآن، یعنی یہی لفظ استعمال کیا، قد ملکتک ایاہ بما
माअक मिनल कुरान, यानी मैंने तुमको उसका मालिक बना दिया तुम्हारे साथ जो कुरान है, उसी के एवज में, उसी महर के एवज में मैंने तुमको उसका मालिक बना दिया। बाज़ रिवायतों में ये लफ्ज़ आया हुआ है। बहरहाल जो भी है, तो ये एक चीज़ है, तो इसके अंदर थोड़ा सा क्या है, इख्तिलाफ है। ऐसे ही मामला तलाक का भी है। अगर कोई भी शख्स किसी औरत से भी ये कहता है कि मैंने तुमको तलाक दिया, क़द तल्लक़्तुकी, तो फिर इसके अंदर कोई इख्तिलाफ नहीं होता, इसलिए कि तलाक का लफ्ज़ क्या है, नस है मसले में। उसमें फिर अल्फाज का ख्याल करेंगे या सेगे का ख्याल करेंगे, किसका करेंगे, कोई मसला पैदा नहीं होता है। लेकिन कोई शख्स कहता है अम्रुकी बियदिकी, अम्रुकी बियदिकी मतलब होता है तुम्हारा मामला तुम्हारे हाथ, अब तुम्हारा मामला तुम्हारे हाथ, ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया। ये साफ नहीं कहा कि जो है मैंने तुमको तलाक दिया। क्या इस लफ्ज़ के साथ भी तलाक हो जाएगी या तलाक नहीं होगी, अगर उसने तलाक की नीयत कर रखी है? तो ये मसला इसी के अंदर आता है कि किसका एतबार करेंगे आप, अक़द के अंदर जो सेगा है, लफ्ज़ है, उसका एतबार करेंगे या उसके माने का। अब अम्र की बियदी की, शरीयत ने तो इस लफ्ज़ को तलाक के लिए नहीं कहा है, लेकिन अगर उसका माना देखें तो ये होता है भाई तुम्हारा मामला तुम्हारे हवाले, अब तक मेरे हवाले था, अब मैं क्या कर रहा हूँ, तुम्हारे हवाले कर रहा हूँ। ये शौहर कहता है अब मैं तुम्हें आज़ाद कर रहा हूँ, मैं तुम्हें आज़ाद कर रहा हूँ। अब ये लफ्ज़ तो शरीयत के अंदर तलाक के लिए इस्तेमाल नहीं किया गया है, लेकिन उसका मतलब बहरहाल उर्फ में यही समझा जाता है कि आज़ाद करने से मुराद किससे आज़ाद करना है, निकाह से आज़ाद करना। तो किसका एतबार करेंगे? हाँ, उसके अपना जो भी कहेगा वो उसको मान लिया जाएगा, क्योंकि हम नियत सिर्फ उसकी जो भी है कि तुम्हारा मेरा मकसद ये था उससे, तो वो बात मान ली जाएगी। लेकिन ये अलग मसला कि उस लफ्ज़ से तलाक होती है या नियत के साथ तलाक होती है या नहीं होती, शादी होती है या नहीं होती। बस होगा कि यहाँ न तलाक होती है न शादी होती है उसकी इन अल्फाज के अलावा, और दूसरों के यहाँ क्या हो जाती है, वो असल में यही मामला है। क्या है, उक़ूद में अल्फाज का एतबार करेंगे या उनके मानी का एतबार करेंगे। तो जो लोग मानी का एतबार करते हैं उनके यहाँ वो तलाक हो जाएगी उसकी नीयत के साथ। जो लोग मानी का एतबार नहीं कहते हैं, वही लफ्ज़ इस्तेमाल करना ज़रूरी है, उनके यहाँ वो तलाक वाक़ नहीं होती। कहते हैं क्यों तुमने वो लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया, जब तलाक का लफ्ज़ उसके लिए है, शरीयत ने दिया है, तो क्यों इस्तेमाल नहीं किया? हम नहीं मानते इसको तलाक। ये के अलावा किसी लफ्ज़ के साथ अगर वो निकाह होगा ही नहीं, कुछ नहीं, निकाह हुआ ही नहीं हो, क्योंकि किसका एतबार करेंगे, अल्फाज का एतबार करेंगे। उनके यहाँ मानी का कोई एतबार नहीं होगा, जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया उसी लफ्ज़ का एतबार करेंगे। अब ये लफ्ज़ चूँकि इस्तेमाल नहीं किया, जबकि शरीयत ने यही लफ्ज़ इस्तेमाल किया किसके लिए, शादी के लिए। कुरान में हदीस में जहाँ कहीं भी आया तो क्या आया है, निकाह का लफ्ज़ आया या ज़वाज का लफ्ज़ आया हुआ है। तो इसके अलावा किसी लफ्ज़ के साथ भी अगर इस्तेमाल करेगा तो उसके साथ वो अक़्द माना नहीं जाएगा। ठीक है। अब ख़ास तरीके से तो निकाह तलाक की बात थी। वैसे मैं एक बात और भी आपको इस सिलसिले में अर्ज़ कर दूँ, ये जो है थोड़ी सी जो है कि जहाँ तक निकाह तलाक और इसका मसला है, शरीयत ने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया है वही लफ्ज़ इस्तेमाल करना चाहिए। असल यही है, शरीयत ने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया है वही लफ्ज़ इस्तेमाल करना चाहिए, ये असल है, यही उसका सही तरीक़ा है। लेकिन मुआशरे में जो बयो शरा में या बहुत सारे मामलात में जो अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं, इनके अलावा शादी और तलाक़ के अलावा, उसमें ख़ास तरीके से सिर्फ सेगे का नहीं बल्कि किसका एतबार करना चाहिए, ज़्यादा मानी का भी एतबार करना चाहिए। ठीक है। जैसे कहते हैं कितने में, कहा कि 10, कितने में 10। अब आम तरीके से उर्फ में ये बात क्या है, 10 मतलब 10 रुपया, 10 पैसा नहीं। तो उसके लिहाज से जिस तरीके से मुआशरे में चीज़ होती है लेन देन में, वही उसका एतबार करेंगे। मैं आपको कुछ और जो है इसके, अब निकाह तलाक की मिसालों को छोड़ करके अब मिसाल किसकी देता हूँ, जो चीज़ें पाई जाती हैं मुआशरे में, ज़रा सा
लेन देन के ताल्लुक़ से किराए पर कोई मकान देना है या कोई चीज़ ख़रीदना है, कोई चीज़ बेचना है, वो सब भी उक़ूद ही माने जाती है। ये सब भी क्या है, उक़ूद ही माने जाते हैं। किराए पर दे रहे हैं तब भी क्या है, वो उक़ूद ही अरबी ज़बान के लिहाज से। एक लफ्ज़ हम इस्तेमाल करते हैं एडवांस, किराए को देने के लिए मकान को कहते हैं नहीं, हाँ, एडवांस इसका कितना है, ठीक है। और जब कोई चीज़ बेचते या ख़रीदते हैं तो उसमें भी क्या लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, कोई चीज़ ख़रीदनी है तो पहले कुछ कभी एडवांस दे देते हैं, बाद में फिर कीमत पूरी अदा करते हैं, ऐसा भी होता है। दोनों लफ्ज़ में कुछ फ़र्क है क्या माने में, हैं, फ़र्क है क्या, वो वापस होता है, दोनों में फ़र्क है। जो किराए के तौर पर ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है अक़्द के अंदर, तो उसका माना क्या होता है, ये हमारा पैसा उसके पास एक अमानत है, एक अमानत है, वो किराए का बाज़ हिस्सा नहीं है, किराया तो फिर पूरा देना रहता है। लेकिन यही लफ्ज़ जब हम इस्तेमाल करते हैं ख़रीदने और बेचने में, तो मतलब क्या होता है, कीमत का बाज़ हिस्सा हमने आज दिया है और बाज़ हिस्सा हाँ बाद में देंगे, ठीक है। हाँ, अब किसका, अब कोई शख्स उसी लफ्ज़ का फ़ायदा, इंग्लिश में असल इस लफ्ज़ का माना क्या होता है एडवांस का, उसकी उर्दू में मीनिंग करने चाहें तो क्या होगा, हाँ, उसका माना होता है, जी बोलिए, मैं असल जानता नहीं हूँ सही से, इसलिए पूछ रहा हूँ आप लोगों से। हाँ, इस यूज़ करते हैं, और एडवांस का मतलब ये कि जो चीज़ आपको देनी उसमें से कुछ हिस्सा आपने दे दिया, आपने, हाँ, दोनों के माने में आता है इंग्लिश में। तो वही मैं यही पूछना चाह रहा हूँ कि एडवांस की एग्जैक्ट मीनिंग इंग्लिश में क्या होती है, पहले देना, यही ना, पहले देना, क्योंकि उसका इंग्लिश में अरबी में तर्जुमा करते हैं तो अद्दफ़ुल मुक़द्दम ही कहते हैं उसको, यानी एडवांस को अरबी में क्या कहते हैं, अद्दफ़ुल, तो जब भी ट्रांसलेशन करते हैं उसका तो जो है अद्दफ़ुल मुक़द्दम, यानी वो रकम जो पहले अदा की गई। ये ऐसे ही करते हैं हम लोग, लेकिन मुझे उसके बारे में एग्जैक्ट मीनिंग नहीं मालूम है। ये तो मालूम है कि इसको इस तरीके से अरबी में करते हैं, तो यही है इंग्लिश के लिहाज से। अब कोई शख्स इससे फ़ायदा उठाना चाहता है, मैं आपको वही मिसाल देता हूँ कि एडवांस जब किसी शख्स ने किराए पर मकान लिया है और एडवांस उसके जो उसमें पूरा वो बना हुआ है, एग्रीमेंट का जो पेपर बना हुआ है, उसमें लफ्ज़ क्या इस्तेमाल किया है, एडवांस 40,000 रुपये है, ठीक। अब जो भी मालिक है वापस करने का वक्त आया तो उसने कहा नहीं, ये रकम तो एडवांस में दी थी, यानी आपने पहले किराया जो है मुक़द्दम तौर पर अदा किया था, ये कोई डिपॉजिट नहीं था, इसलिए मेरे ऊपर कोई चीज़ वाजिब करना ज़रूरी, मेरे ऊपर वापस करना कोई चीज़ ज़रूरी नहीं है, इसलिए कि मेरे पास कोई चीज़ है नहीं आपकी। आपने जो दिया था वो क्या था, एडवांस किराया था, वो किराया पूरा हो चुका, क्योंकि इंग्लिश का ये वर्ड या उसकी मीनिंग यही होती है, उससे उसने फ़ायदा उठाना चाहा। तो किसका एतबार करेंगे, उस लफ्ज़ का एतबार करेंगे या यहाँ किस माने में इस्तेमाल होता है उर्फ़ में उसका एतबार करेंगे, हाँ, ये मसला आएगा उसके अंदर। तो आपको वो ज़हन में रखिए, ये समझने में ज़्यादा आपको आसानी होगी। तो किसी भी एग्रीमेंट के अंदर जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है उस लफ्ज़ का एतबार करेंगे या उर्फ़ में जो उसका माना है उसके माने का एतबार करेंगे, ठीक है। हो सकता है उस लफ्ज़ की कुछ और मीनिंग भी होती हो, लेकिन उस उर्फ़ के अंदर, जैसे आप बेंगलुरु के उर्फ़ में क्या है, जब भी किराए के साथ एडवांस का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तो उससे मुराद वो डिपॉजिट की रकम होती है, ना कि एडवांस किराया होता है, उसका माना यही है। तो इसके अंदर किसका एतबार करेंगे, माने का ही एतबार करेंगे, वो भी माना कैसे मुतयन करेंगे, उर्फ़ के लिहाज से, वहाँ के लोगों की उस जब वो बोलते हैं लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तो क्या उसको किस माना में लेते हैं, उसका एतबार करके फ़ैसला करेंगे। काजी के लिए फ़ैसला करना क्या होगा, आसान होगा, भाई एडवांस का मतलब यहाँ पर वो नहीं है, एडवांस का मतलब क्या है, उसने जो डिपॉजिट के तौर पर तुमको रकम दिया है वो तुम उसे अदा करो जब वो मकान छोड़ रहा है तो, ठीक है। अब बोलिए, हाँ। उर्फ और नस की जो भी तकरार आएगी, जी, हमेशा उर्फ जो है नस के मुताबिक ही होना चाहिए, नहीं, कोई ज़रूरी नहीं, ज़रूरी नहीं है। वो उस उर्फ़ का एतबार नहीं करेंगे जो नस के ख़िलाफ़ हो,
उस उर्फ का एतबार नहीं करेंगे जो शरीयत के हुक्म के खिलाफ हो। ठीक, जिसमें शरीयत का कोई हुक्म नहीं है उसमें किसका एतबार करेंगे? उर्फ का एतबार करेंगे। दोनों में फ़र्क हो गया। उस उर्फ का एतबार नहीं है जो शरीयत के हुक्म के खिलाफ है। पहले तरतीब क्या होती है? पहले शरीयत है, उसके बाद उर्फ है। तो जब शरीयत का एक हुक्म मौजूद है तो वहाँ उर्फ का कोई एतबार नहीं है कि उर्फ में क्या है, उसका कोई एतबार नहीं करेंगे। लेकिन जहाँ शरीयत का हमारे लिए कोई हुक्म नहीं है वहाँ किसका एतबार किया जाता है? फिर उर्फ के लिहाज से शरीयत भी मानती है कि उर्फ के लिहाज से फ़ैसला करेंगे। वो हमारा एक मुस्तकिल क़ायदा है 5 कायदे में से। अल आदत मुहक्कमत, सबसे आखिर में वही आता है कि आदत से मुराद वहाँ पर ये उर्फ का भी अपना एक फ़ैसला होता है। शादी का मसला है जी काजी ने ऐसे कर, मैंने आपकी शादी इनसे करा दी, जी हाँ तो लफ्ज़ शादी का यूज़ किया, हाँ ये सबको मालूम। जी तो इस हिसाब से जो है नस तो नहीं है वहाँ पर निकाह जी और लगता का भी जी इसमें कहीं आया है लफ्ज़, हाँ वो भी नहीं, जी सही बात है। हाँ तो वो शादी हुई नहीं, हाँ, मैंने आपकी शादी इनसे करा दी, तो शादी होगी या नहीं होगी? शादी का लफ्ज़ नस है निकाह के लिए, बस ज़बान का फ़र्क है। किसका फ़र्क है? ज़बान का फ़र्क है। फिर भी निकाह का लफ्ज़ इस्तेमाल करना क्या है, ज़्यादा बेहतर है। लेकिन शादी का लफ्ज़ भी क्या है? नस ही है, उसको नस ही माना जाएगा। सिर्फ क्या है, आपने तर्जमा कर दिया उसका। लेकिन उर्फ में जब भी तर्जमा शादी का जो है तर्जमा ये किसके लिए क्या कहते हैं, निकाह के लिए ही जो है वो लफ्ज़ तर्जमे के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। वहाँ उसको नस ही मानेंगे, निकाह भी मानेंगे, वो कोई ये नहीं है, वो कोई मसला नहीं है। जी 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 इतबार करेंगे उर्फ का, यानी लफ्ज़ की ये मीनिंग होती है बोल करके कोई फ़ायदा उठाना चाहे तो उसका एतबार नहीं करेंगे, बल्कि उर्फ में उसकी मीनिंग क्या होती है, लोग किस माना में इस्तेमाल करते हैं, उसके लिहाज से फ़ैसला, उसके मानी का एतबार करेंगे। लेकिन जो चीज़ें इस तरह की हैं कि शरीयत में इस्तेमाल हुई हैं, जिस माना में इस्तेमाल हुई हैं उस माना में उस लफ्ज़ को नस माना जाएगा, उसमें किसी को इख्तिलाफ़ करने की गुंजाइश नहीं होगी। जैसे मैंने कहा निकाह का लफ्ज़ है, ज़वाज का लफ्ज़ है, या तलाक़ का लफ्ज़ है। इसी तरीके से बै व शिरा अरबी में कहते हैं, ये बिल्कुल जो है नस है ख़रीदने और फ़रोख्त करने के लिहाज से। तो इसमें कोई गुंजाइश नहीं होती है कि आप कहें नहीं मेरा मकसद कुछ और है, मेरा मकसद कुछ और है। तो पहले नस, फिर पहले शरीयत, उसके हाँ, बाद उर्फ, उसके बाद मानी। उसके बाद माना आएगा, और माने की तायीन उर्फ के लिहाज से होती है, उसमें कोई वो नहीं है। माने की तायीन आखिर में अल्फाज पहले हैं, अल्फाज पहले हैं, अल्फाज की रियायत ये पहले नंबर पर है। लेकिन जब वो अल्फाज शरीयत के अंदर क्या हों, नस की हैसियत से इस्तेमाल किए गए हों, तो वो कब आते हैं? पहले नंबर पर आते हैं। ठीक है, वो जो शरीयत की बात है वो यही है, अल्फाज जो नस की हैसियत रखते हैं वो पहले नंबर पर हैं। उसके बाद वो अल्फाज जो शरीयत के तो नहीं हैं, हमने अपने मामलात के लिए इस्तेमाल किए हैं, वो लफ्ज़ शरीयत के अंदर वो लफ्ज़ आता नहीं है, तो फिर वो ये चीज़ आती है कि उसमें उर्फ का एतबार करेंगे, वो किस माना में इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, उसके बाद फिर जो है लुगत का और ज़बान का मामला आता है, जो भी आता है। जी, अगर ये बात हो गई हो तो आगे बढ़ा जाए। किसी की किसी गलती का फ़ायदा उठाना ये भी दुरुस्त नहीं होगा। ये एक अलग चीज़ है कि किसी की गलती का फ़ायदा नहीं उठाना चाहिए। वो चीज़ आती है क्या, उसके अंदर शामिल होती है क्या, ये मामले के अंदर उस चीज़ को देखा जाता है। सिर्फ लफ्ज़ पर ही वो नहीं, बल्कि वो उर्फ़ में क्या वो चीज़ उसके अंदर शामिल होती है या नहीं होती है, वो है। तो अगर कोई शख्स किसी के साथ अक़्द करता है तो उसको उसके बारे में मालूमात होनी चाहिए, उसके बाद ही करना चाहिए, वरना ऐसी बेवकूफ़ी करेंगे तो हो सकता है कोई फ़ायदा भी उठा ले जो। तो माने को मालूम कर लेना चाहिए उसको। मैं आपको एक, हम लोग छोटे में जब थे तो हिंदी में एक वो पढ़ते थे, बच्चों के लिए जो किताब प्राइमरी की होती है, उसके अंदर वो है गधे के ताल्लुक़ से और हज्जाम के ताल्लुक़ से, हज्जाम और
गधे के ताल्लुक से एक वाक़या बयान किया। वो दोनों जज के पास जाते हैं, मामला उसमें ये बयान किया है, वो इसके लिहाज से वो थोड़ी सी मुनासबत पैदा होती है, इसलिए मैं बयान कर रहा हूँ आपको कि गधे की पीठ पर लकड़हारा वो लकड़ी बेचता था। तो लकड़ी रखने के लिए एक बोरिया के टाइप का वहाँ पे बना कर रखते हैं दोनों तरफ। हो कभी आपने ईंट होते हुए अगर देखा हो तो उसमें भी होता है ईंट रखने के लिए बीच में। तो उसके गधे की पीठ पर वो कपड़ा होता है और उसके अंदर वो चीज़ रखी जाती है। उसने हज्जाम ने ये तय किया उससे कि गधे की जो पीठ पर जो कुछ है तुम कितने का दोगे। लफ्ज़ ये इस्तेमाल किया, गधे की पीठ पर है कितने का दोगे। उसके साथ तय हुआ 100 रुपये का, 200 रुपये का, जो भी हुआ तय हो गया, ठीक है। अब उसने तो यही समझा कि ये क्या सौदा किसका कर रहा है, लकड़ी का कर रहा है, गधे की पीठ पर वही है। उसने लकड़ी उसको दे दिया, पैसा लेना चाहा, कहा कि नहीं, मैंने कहा था गधे की पीठ पर जो है, इसलिए जिसमें तुम ये लकड़ी रखे थे, जो बोरिया जो भी आप कह लीजिए, वो भी दो, इसलिए कि मैंने उसका भी सौदा किया। दोनों लड़ना शुरू कर लिए। मामला कहाँ गया, काजी के पास गया। काजी ने क्या फैसला किया, नहीं, उसने यही लफ्ज़ कहा था गधे की पीठ पर जो कुछ भी है मैं उसे ख़रीद रहा हूँ, कितने का दोगे, इसलिए अब आप जो कुछ भी है सब क्या करो, उसके हवाले कर दो, ठीक है। उसके बाद वो फैसला उसके ख़िलाफ़ हुआ, वो कैसे भी चला गया। फिर एक दिन आया उसी हज्जाम की दुकान पर, उसने कहा मैं और मेरा एक साथी है, बाल कटवाना चाहते हैं, कितना लोगे। उसने कहा 20 रुपये, जो भी कह लीजिए आप लेंगे। बैठ करके बाल कटवा लिया, 10 रुपये 20 रुपये जो भी था उसका जो है। कहा साथी कहाँ है, गधे की तरफ इशारा किया, वो मेरा साथी है, उसके बाल काटो उसके बाल काटो। अब वो शोर मचाने लगा, भाई तुम्हारा साथी कहाँ से हो जाएगा, ये गधा है, तुमने कहा था मेरा कोई, मैं और मेरा दोस्त दोनों जो है, दोनों का बाल काटना है। उसके बाद फिर काजी के पास गए। काजी ने क्या फैसला किया कि उसने अपने दोस्त की बात कही थी, वो दोस्त उसका है तो आपको काटना पड़ेगा, आप उसके बाल काटो। तो अगर गधे की पीठ पर डालने वाला कपड़ा ये लकड़ी के साथ ज़रूरी हो सकता है, तो आदमी का दोस्त गधा भी हो सकता है। तो कहने का मतलब क्या है, अगर कोई इस्लामी काजी होता तो ये फैसला नहीं करता, क्योंकि उर्फ का एतबार करेंगे। जब ये कहा कि गधे की पीठ पर जो है उसको मैं ख़रीदना चाहता हूँ, कितने का दोगे, तो जो लकड़ी है जिसको वो बेचता है वही उसके अंदर शामिल होगी, क्योंकि उर्फ यही है। और उर्फ के लिहाज से गधा इंसान का दोस्त नहीं होता। इसलिए जब उसने कहा कि मैं और मेरा एक दोस्त, तो क्या माना जाएगा, दोस्त का लफ्ज़ अगरचे कि किसके लिए हो सकता है, गधे के लिए भी हो सकता है, क्योंकि इंसान ज़रूरत पड़ने पर गधे को भी दोस्त बना लेता है, बहुत मशहूर है उर्दू के अंदर। तो लेकिन उर्फ के अंदर जब कोई बोलता है दोस्त, तो उससे कौन सा दोस्त समझा जाता है, कोई इंसान ही दोस्त समझा जाता है। तो उस लफ्ज़ का एतबार करें, माने का एतबार करेंगे जो उर्फ के अंदर पाया जाता है। लफ्ज़ क्या इस्तेमाल किया था उस अक़्द के अंदर, उसका एतबार नहीं करेंगे। आगे बात समझ में, ये मेरे ख्याल में उस मिसाल से भी कुछ ये समझने में आसानी, वो गधे वाली भी मिसाल से समझने में आसानी हुई होगी। अब आगे चलते हैं, देखिए। हाँ, जी बोलिए, अभी कौन सा रह गया उसमें से? चलिए इसको पहले बोल दीजिए, तरतीब कोई ज़रूरी नहीं है ना। हाँ, अन्नुक़ूद इज़ा काना नौहा गालिबन लम यहतज है, लम तहतज है, यहतज है। इला बयानिहा फिल अक़दी। चलिए, लम यहतज है तो उसको नौ की तरफ ले लेंगे, लम तहतज है तो नुक़ूद ले लेंगे। नुक़ूद असल में जमा है अरबी ज़बान में नक़द की। नुक़ूद क्या है, जमा है। जब इस तरह की जमा होती है तो वाहिद मुअन्नस गायब इस्तेमाल करते हैं अरबी में, तो उस लिहाज से क्या होना चाहिए, लम, अरबी ज़बान के क़वाइद के लिहाज से उसको लम तहतज होना चाहिए। जब इसका एतबार करेंगे तो ये वाहिद है, ये क्या हो जाएगा, लम
यहतज हो जाएगा। तो ये अरबी ज़बान के अंदर ये जो मसाइल होते हैं उसके लिहाज से ये फ़िलहाल मैंने लम तहतज लिखा है नक़ूद की रियायत करते हुए, ठीक है। माना एक ही होगा, नक़ूद नक़द की जमा, नक़ूद नक़द की जमा। नक़द कहते हैं आज के ज़माने में जो हम कैश या करेंसी जो भी कहते हैं वही लफ्ज़ ये नक़ूद है अरबी ज़बान के लिहाज से, ठीक है। नक़ूद यानी करेंसी कह लीजिए या कैश कह लीजिए, जो भी करेंसी के माने में ज़्यादा बेहतर है यहाँ पे। इज़ा खान नौहा, नौ कहते हैं किस्म, नौ कहते हैं किस्म। जब एक ही चीज़ की बहुत सारी किस्में हो जाएं तो उसमें से एक को नाव कहते हैं। जैसे करेंसियाँ हैं आज के ज़माने के लिहाज से, तो दुनिया के अंदर बहुत सारी करेंसियाँ चलती हैं। हम लोग रुपया इस्तेमाल करते हैं, और कहीं रियाल और कहीं दिरहम, कहीं दिनार और कहीं डॉलर मुख्तलिफ जो है उसके लिए इस्तेमाल करते हैं। तो ये सबको क्या कहा जाता है? नक़ूद कहा जाता है। नाव से मुराद उसकी एक किस्म, जैसे रुपया या डॉलर या रियाल। गालिब ना हुआ गालिबन। लम तहतज इला बयानिहा फिल अक़दी। एहताजा के माने होते हैं मोहताज होना, ज़रूरत पड़ना, बयान वाज़ेह करना, फिल अक़द एग्रीमेंट। तो करेंसियाँ जब उसकी कोई किस्म शहर के अंदर, मुल्क के अंदर गालिब हो, यानी अक्सर इस्तेमाल उसी का हो रहा हो, तो एग्रीमेंट में उसको बयान करने की ज़रूरत नहीं है। यही उसका माना हुआ। फिर से करूं, करेंसी की कोई किस्म जब शहर के अंदर, मुल्क के अंदर उसी का आम इस्तेमाल हो, अक्सर इस्तेमाल हो, तो किसी भी एग्रीमेंट के वक्त उसको बयान करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जैसे हम हिंदुस्तान में क्या इस्तेमाल करते हैं? रुपया इस्तेमाल करते हैं। तो किसी भी एग्रीमेंट में हम अगर रुपया का लफ्ज़ इस्तेमाल ना भी करें तो क्या माना जाएगा? रुपया ही माना जाएगा, ठीक है, रुपया ही माना जाएगा। बिल्कुल आसान है ये, इसको ज़्यादा आपको बताने की ज़रूरत भी नहीं है। हम अगर कहते हैं कि 1 लाख में ख़रीदा है तो क्या मकसद है उसका? 1 लाख रुपए में। क्योंकि हमारे पास जो करेंसी इस्तेमाल है सिर्फ गालिब का ही मसला नहीं, बल्कि वो एक ही है ही, उसके अलावा और कोई करेंसी इस्तेमाल नहीं होती है। बाज़ मुल्कों में एक से ज़ायद करेंसियाँ इस्तेमाल होती हैं। जिस मुल्क में एक से ज़्यादा करेंसी इस्तेमाल होती हो और सबका इस्तेमाल बराबर हो, सबका इस्तेमाल बराबर दर्जे में हो, तो वहाँ किसकी ज़रूरत पड़ती है? एग्रीमेंट में उसको वाज़ेह करने की ज़रूरत पड़ती है। वाज़ेह करना ज़रूरी होगा। अगर नहीं है तो वाज़ेह करना ज़रूरी नहीं है। जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में दिनार और दिरहम दोनों इस्तेमाल होता था। तो ये सामान 100 दिनार का है या 100 दिरहम का, ये एग्रीमेंट में बयान करना क्या था? ज़रूरी था। लेकिन अभी हमारे लिए ये ज़रूरी नहीं है। हम सिर्फ कह दें 100 में है, 1 करोड़ में है, 1 लाख में है ये, और साथ में रुपया इस्तेमाल ना करें तो ये क्या है? सही है किसी भी एग्रीमेंट में। और जब भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे क्या मुराद लेंगे? हम रुपया ही मुराद लेंगे। कोई शख्स ये ना कहे नहीं हमने यहाँ 100 से मुराद 100 डॉलर लिया था, 100 रुपया नहीं लिया था, ये उसका कहना सही नहीं माना जाएगा। अगर कभी इख्तिलाफ हो जाए और फैसला किसके पास जाए? काजी के पास जाए, तो किसके हक़ में फ़ैसला करेगा? जो ये कह रहा है कि 100 रुपये में हमने ये चीज़ बेची थी, 100 डॉलर में नहीं, तो उसी का एतबार करेंगे। ये बिल्कुल जो है आसान है जी। अब उसके बाद जो है वो बताइए। सलाहुल बिसलाहिन नियति व फसादुहु बिफसादिहा।
یہ بھی ہم شریعت کے اندر اس کا تعلق عبادت سے زیادہ ہے. اس کے پہلے جو قاعدہ ہم نے لیا تھا اس کا تعلق معاملہ سے صرف ہے، یعنی ایگریمنٹ وغیرہ جو ہوتے ہیں اس سے ہے. اس کا تعلق کس سے ہے؟ عبادات سے ہے خاص طریقے سے. اور یہ ہم چونکہ عبادت کے اندر اس چیز کو کثرت سے سنتے ہیں اور پڑھتے ہیں، اس سے زیادہ پریشانی بھی نہیں ہے. کسی بھی عمل کے صحیح ہونے کا معاملہ نیت کے درست ہونے پر ہے. عمل کا درست ہونا نیت کے درست ہونے پر ہے. عمل کا فاسد ہونا نیت کے فاسد ہونے پر ہے. اگر نیت صحیح ہے تو عمل صحیح مانا جائے گا، نیت اگر فاسد ہے تو عمل بھی کیا مانا جائے گا؟ فاسد مانا جائے گا. یہ بہت اس کے ساتھ خاص طریقے سے عبادات میں یہ چیز، جیسے کسی شخص نے نماز پڑھی ہے، صحیح نیت کے ساتھ پڑھی ہے تو نماز اس کی صحیح مانی جائے گی. اگر اس نے نیت اس کی صحیح نہیں تھی، کسی کو دکھانے کے لیے نماز پڑھی تھی، تو نماز کا حکم یہی ہے کہ اس نے ریاکاری کے لیے پڑھا ہے، اللہ تعالیٰ کے یہاں اس کو کوئی ثواب نہیں ملے گا. تو وہ نیت کے فساد سے عمل بھی کیا ہو جاتا ہے؟ فاسد. وَقَدِمْنَا إِلَىٰ مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. قیامت کے روز اس کا کوئی اعتبار نہیں کیا جائے گا جس عمل کی نیت درست نہیں ہوگی. ٹھیک ہے، تو یہ قاعدہ خاص طریقے سے کس میں چلتا ہے؟ عبادات میں چلتا ہے، اور بہت ہی آسان بھی ہے. اور پھر سے کروں، عمل کا درست ہونا نیت کے درست ہونے پر ہے، عمل کا فاسد ہونا نیت کے فاسد ہونے پر ہے. یعنی عمل کے درست ہونے کا فیصلہ نیت کے درست ہونے پر ہوگا، عمل کے فاسد ہونے کا فیصلہ نیت کے فاسد ہونے پر ہوگا. ایک قاعدہ اور رہ گیا ہے، ہم چاہتے ہیں اس کو آج ختم کر لیں. ختم ہو گیا کیا؟ المقاصد من منافع الاعیان. جی المعقود علیہا. المقاصد من منافع الاعیان المعقود علیہا اذا كانت متعینة استغنت عن التعیین. تھوڑا سا لمبا ہے، ٹھیک ہے. دیکھیے اس کے پہلے میننگ، مقاصد جو پہلے لفظ آیا ہوا تھا، مقصد ہے کسی بھی چیز کا مقصد. من منافع الاعیان المعقود علیہا. منافع یہ منفعتن کی جمع، یعنی کسی چیز کا فائدہ، کسی چیز کا فائدہ، کسی بھی چیز سے جو فائدہ حاصل کیا جاتا ہے وہ منفعت، اس کی جمع کیا ہے؟ یہ منافع ہے. الاعیان یہ عین کی جمع ہے، عربی میں عین، کوئی بھی چیز اس کو عین کہا جاتا ہے. جیسے یہ مکان ہے، ایک عین ہوا. یہ قلم ہے، یہ کیا؟ ایک عین ہے. عین اصل میں شخصیت کو کہتے ہیں، کسی بھی چیز جس کا وجود ہوتا ہے اس کو عین کہا جاتا ہے. یہ آنکھ والا نہیں ہے عین، ہے آنکھ کے لیے بھی عین کہتے ہیں، جاسوس کے لیے بھی کہتے ہیں، اور چشمے کے لیے بھی کہتے ہیں. وجود میں کوئی چیز ہو تو وہ عین کہلاتی ہے. یہ ایک چیز عین ہے، یعنی اس کا وجود آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے. المقاصد من منافع الاعیان المعقود علیہا. معقود علیہا کا مطلب جس پر ایگریمنٹ کیا گیا ہے، جس پر عقد کیا گیا ہے. لفظی معنی جس پر عقد کیا گیا ہے، جس پر ایگریمنٹ ہوا ہے آپ کا. ٹھیک ہے. اذا كانت متعینۃ، جب یہ فائدہ متعین ہو، متعین ہو. استغنت عن التعین، تو متعین کرنے سے بے نیاز ہے. متعین کرنے سے بے نیاز ہے. استغنت کے معنی بے نیاز ہونا، تعین متعین کرنا. کہ لفظ کے معنی آپ دیکھیے، میں آپ اس کو قاعدے کا اردو میں آپ کو وہ کرتا ہوں. ٹھیک ہے. جس سامان پر ایگریمنٹ ہوا ہے، جس سامان پر ایگریمنٹ ہوا ہے، جب اس کا منافع یا اس کا فائدہ متعین ہو، جب اس کا فائدہ متعین ہو،
تو ایگریمنٹ کے وقت تعین کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک مثال سے آپ کو سمجھاتا ہوں، پھر اس کے بعد جو ہے پھر معنی کرتا ہوں، تو پھر جو ہے آپ کو زیادہ سمجھ میں آئے گی۔ جیسے یہ ایک مکان ہے، ویسے یہ دکان ہے، مکان نہیں ہے، لیکن فی الحال کیا کر لیجئے، یہ ایک مکان ہے۔ کوئی شخص اس کو کرائے پر لینا چاہتا ہے، یہ ایک ایگریمنٹ ہوا، ٹھیک ہے۔ یہ چیز عین کہلائے گی، اس کا ایک اپنا وجود ہے۔ اس عین کو کس پر دے رہے ہیں ہم؟ کسی شخص کے ساتھ اسی پر ایگریمنٹ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ ایگریمنٹ جو ہم اس کا کر رہے ہیں، ہم کرائے پر اس کا ایگریمنٹ کر رہے ہیں۔ کوئی شخص اس کو لے کر کے کیا فائدہ اٹھائے گا؟ اس کا فائدہ کیا ہے؟ ہاں، اگر مکان ہے تو رہیں گے، دکان ہے تو دکان چلائیں گے، یہی ہے نا۔ اس کا فائدہ کیا ہے؟ متعین ہے۔ کوئی سواری لیا ہے کرائے پر تو اس کا فائدہ کیا ہے؟ اس پر سواری کرے گا، کہیں جائے گا اس پر سواری کر کے۔ تو جس چیز پر ایگریمنٹ کیا گیا ہے اس کا جو فائدہ ہے، اگر وہ فائدہ بالکل متعین ہے تو ایگریمنٹ میں اس کو متعین کرنے کی ضرورت پڑتی نہیں ہے۔ آگے یہ اب کرائے کے وقت، اب یعنی ایگریمنٹ بنانے کے وقت میں اس دکان کا یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ اس دکان میں، ہاں اس جگہ میں ہم دکان چلائیں گے، یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کیوں ضرورت نہیں ہے؟ اس لیے کہ دکان آدمی کس لیے لیتا ہے کرائے پر؟ دکان چلانے ہی کے لیے لیتا ہے، اس کا فائدہ متعین ہے۔ اس کے مقابلے میں اس کے اوپر کوئی گھر بنا ہوا ہے، وہ گھر کسی نے کرائے پر لیا، ایگریمنٹ جب ہو رہا ہے تو ایگریمنٹ میں اب یہ لکھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم اس گھر کے اندر رہیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ گھر کو کرائے پر لینے کا مقصد ہی کیا ہوتا ہے؟ اس میں رہنا۔ آگے بات، یعنی یہ اگر مثال سمجھ میں آ گئی تو اب الفاظ دیکھیے، آپ کو زیادہ سمجھ میں آئے گا، ٹھیک ہے۔ اب یہ جو ہم نے دکان کی بات کہی، یہی کیا ہے؟ عین ہے، ٹھیک۔ المعقود علیہ کیا ہے؟ یہ اسی پر ایگریمنٹ ہوا ہے، اسی جگہ پر کیا ہو رہا ہے؟ ہمارا ایگریمنٹ ہو رہا ہے مالک کے ساتھ۔ اس کا نفع کیا ہے؟ اس پر دکان، اس جگہ میں دکان چلانا، یہ اس کا نفع ہے۔ یہ نفع متعین ہے تو اس کو ایگریمنٹ میں ذکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر وہ متعین نہیں ہے تو پھر ایگریمنٹ کے وقت اس کو ذکر کرنا ضروری ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس کی دوسری مثال جو ہے جس میں متعین نہ ہو، متعین کا تو آپ کو سمجھ میں آ گیا۔ دکان ہے، آدمی کس لیے لیتا ہے؟ دکان چلانے ہی کے لیے لیتا ہے نا، کرائے پر جو جگہ اسی لیے لیتا ہے کہ اس پر دکان چلائے گا۔ مکان کس لیے لیتا ہے؟ رہنے کے لیے لیتا ہے کرائے پر، وہ متعین ہے بالکل۔ لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو کئی کام کے لیے استعمال ہو سکتی ہیں، کئی کام کے لیے استعمال ہو سکتی ہے، یا جس کام کے لیے عام طریقے سے استعمال ہوتی ہے وہ لینے والا کرائے پر اس میں استعمال نہ کرے۔ جیسے ہم نے ایک جگہ لیا ہے، وہ رہنے کے لیے ایک فلیٹ ہے جو رہنے کے لیے بنایا گیا ہے، کوئی شخص اس کو لینے کے بعد وہ اس کو گودام بنا دے تو یہ درست ہوگا یا نہیں ہوگا؟ اور پھر وہ مالک سے کہتا ہے کہ نہیں، میں تم کو کرایہ دے رہا ہوں اور میں نے اس کے لیے اس کو لے رکھا ہے، تم کو اس پر اعتراض کرنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے، کہہ سکتا ہے یا نہیں کہہ سکتا؟ وہ فلیٹ ہے اور کس کے لیے بنایا گیا ہے؟ رہنے کے لیے بنایا گیا، وہاں اور بہت سارے ہیں اور سب لوگ رہتے ہیں۔ یہ بھی جو کرایہ پر دیا ہے اس نے اسی کا معنی کر کے دیا تھا کہ یہ بھی آ کر کے یہاں پر رہے گا، لیکن وہ رہنے کے بجائے کیا کر رہا ہے؟ اس میں گودام کے طور پر استعمال کر رہا ہے۔ جی، اس قاعدے کے لحاظ سے بتائیے صحیح ہوگا نہیں ہوگا؟ غلط کر رہا ہے۔ اگر یہ بات تھی تو اب کیا ضروری تھا؟ ایگریمنٹ کے وقت میں اس کو کہنا چاہیے تھا کہ میں اس کو کس کے لیے استعمال کروں گا؟ کرائے پر رہنے کے لیے اس کو لکھنے کی ضرورت نہیں تھی ایگریمنٹ کے وقت میں، لیکن اس کے علاوہ جو اس کا اصل استعمال ہے، اس کے علاوہ کسی اور کے لیے استعمال کرنا اس کا مقصد ہے، تو لازمی طور پر کیا کرنا پڑے گا؟ اس کو ایگریمنٹ کے وقت میں اس کی تعین کرنی پڑے گی کہ میں اس میں یہ کام کروں گا۔ تو بہت ممکن ہے کہ وہ دینے والا کرائے پر نہ دے، ٹھیک ہے۔ آگے نہ سمجھ میں نہیں؟ ہاں، المقاصد من منافع الاعیان، الفاظ دیکھنے میں ذرا بڑے مشکل لگ رہے ہیں اس میں، اس لیے تھوڑے
المقاصد من منافع الأعيان المعقود عليها إذا كانت متعینة استغنت عن التعین. جب یہ منافع متعین ہو یعنی جو ہم اس سے فائدہ اٹھانے والے ہیں وہ کیا ہے متعین ہو تو اس وقت ایگریمنٹ کے وقت میں اس کو بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے اور جو اس کا اصل استعمال ہے اسی میں اس کا استعمال کرنا درست ہوگا. لیکن جب اس کے کئی استعمال ہوتے ہوں تو اس وقت ایگریمنٹ میں کیا کرنا پڑے گا لکھنا پڑے گا. جیسے اس زمانے میں لوگ جانور جو کرائے پر لیتے تھے تو اس کے کئی مقصد ہوتے تھے. کبھی جانور لیا ہے کوئی سامان اٹھا کر کے یہاں سے وہاں تک لے جانے کے لیے, ٹھیک ہے, کبھی جانور لیا ہے اس پر سواری کرنے کے لیے. تو ایگریمنٹ کے اوپر لکھنا پڑے گا کہ ہم یہ جانور کرائے پر کس لیے لے رہے ہیں سامان یہاں سے وہاں تک لے جانے کے لیے یا اس پر سواری کرنے کے لیے. اس کی تعین کرنی پڑے گی. دونوں میں تھوڑا فرق ہوتا ہے کیونکہ اگر سامان لے جانے کی بات کہیں گے تو پیسہ زیادہ لے گا کرائے میں, سواری کی بات کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ پیسہ کرائے میں کیا کرے وہ کم لے, یا اور کوئی مقصد بھی ہو سکتا ہے اس کے اندر. آج کے زمانے میں بھی گاڑیاں جو سواری کی گاڑیاں سے آج کل الگ ہوتی ہیں اور سامان ڈھونے کی الگ ہوتی ہیں, تو شاید اتنی مشکل ایگریمنٹ کے وقت میں نہیں ہوگی جیسے اس زمانے میں جانوروں کے لحاظ سے ہوتی تھی. بے نیاز ہونا, اصل میں استغنا کے معنی ہوتے ہیں بے نیاز ہو گیا یعنی اس کی ضرورت نہیں ہے. تو استغنت عن التعین کا مطلب کیا ہے وہ بے نیاز ہے. یہ منافع کیا ہے بے نیاز ہے کہ اس کو متعین کیا جائے. کس کام میں استعمال کریں گے اس کو متعین کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جب وہ بالکل واضح ہے متعین ہے ایگریمنٹ میں متعین ہے بالکل تو اس کی تعین کی ضرورت نہیں ہے. یہ بھی متعین عرف کے لحاظ سے ہی ہوتا ہے, ٹھیک ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بعض لوگ کسی چیز کو کرائے پر لے لیے تو کہتے ہیں وہ تو ہم لے لیے ہیں ہم جیسے چاہیں گے, ان کو کرائے سے مطلب ہے کسی اور چیز سے مطلب نہیں ہے. ایسا کہنا درست نہیں ہوگا. جس کام کے لیے وہ چیز متعین ہے اسی کام میں اس کو استعمال کیا جائے گا. اگر صراحت نہیں کی گئی ہے کسی اور کام میں استعمال کرنا چاہتے ہیں تو ایگریمنٹ کے وقت میں اس کو کیا کرنا پڑے گا لکھنا پڑے گا بیان کرنا پڑے گا. جس کا تعلق عام معاملات سے ہے عام لین دین سے, یہ عبادات سے نہیں ہوتا. ہو گیا ٹھیک ہے. ہاں المقاصد اگر یہ الفاظ بھی نہ استعمال ہوں نہ یاد رہیں تو بھی کوئی حرج نہیں ہے. کیا کر دیجئے اردو میں بھی کم سے کم ذہن میں رکھیے کہ جس چیز پر ایگریمنٹ ہوا ہے اگر اس سے حاصل ہونے والا فائدہ متعین ہے تو ایگریمنٹ کے وقت اس کی تعین کی ضرورت نہیں ہے. اگر متعین نہیں ہے یا جو متعین ہے اس کے خلاف ہم استعمال کرنا چاہ رہے ہیں تو ایگریمنٹ کے وقت تعین کی کیا ہے ضرورت ہے. ضروری ہے کہ اس کو اس وقت بیان کیا جائے, ٹھیک ہے. یہ الامور بمقاصدها کے تحت جو آتے تھے وہ آپ کے سامنے جو ہے یہ آ گئے. اب اس کے بعد ہم ایک دوسرا قاعدہ شروع کریں گے, وہ ہے الیقین لا یزول بالشک. اس کے بعد وہی آئے گا, وہ میں نے دے دیا ہے, وہ پیپر آپ کو انشاءاللہ آئندہ ہفتے تیار رکھیں گے تو آپ کو مل جائے گا. اس کے تحت 15 قاعدے آتے ہیں, وہ سارے ایک ہی مرتبہ میں نے لکھ دیے ہیں. انشاءاللہ وہ جو ہے اب اس کے بعد آئیں گے, ٹھیک ہے. یہ نیت کے تعلق سے کچھ اور قواعد ہیں خاص نیت کے تعلق سے جن کا تعلق عبادات سے ہی ہوتا ہے. کس سے عبادات سے ہی ہوتا ہے. میں نے وہ خاص طریقے سے آپ لوگوں کے سامنے بیان نہیں کیے کیونکہ یہ چیزیں خطبوں میں یا مختلف اس میں آتی رہتی ہیں. نیت کے جو مسائل ہیں یا حدیث وغیرہ کے دروس میں وہ مسائل بیان کی جاتے ہیں تو میں نے وہ خاص طریقے سے چھوڑ دیا. جیسے کوئی عمل ہے متعین ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ ہی کے لیے انسان کرتا ہے تو اس میں اس کو اللہ تعالیٰ کے لیے کر رہا ہوں یہ نیت کرنے کی ضرورت پیش نہیں آتی ہے, ٹھیک ہے. ضرورت پیش نہیں آتی ہے. یہ وہ نیت کے کچھ مسائل ہیں جو اس کے تحت پیش کیے جاتے ہیں. نماز ہے, نماز پڑھتے ہوئے یہ کہ اس کو نیت کرنے کی ضرورت نہیں کہ میں اللہ تعالیٰ کے لیے یہ نماز پڑھ رہا ہوں, ضرورت نہیں ہے کیونکہ نماز کسی اور کے لیے پڑھی ہی نہیں جاتی ہے. یا ایسے ہی جو ہے وہ قربانی ہے, جانور ذبح کر رہا ہے وہاں اس کو نیت کرنا پڑتا ہے کہ یہ جانور جو ذبح کر رہا ہے قربانی کے لیے کر رہا ہے, گوشت کو بیچنے کے لیے کر رہا ہے
مہمان کی مہمان نوازی کے لیے کر رہا ہے، عقیقے کے لیے کر رہا ہے، کس کے لیے کر رہا ہے، کیونکہ ایک ایسی عبادت ہے جو مختلف کے لیے ہو سکتی ہے، تو وہاں اس کو نیت کی ضرورت، اس طرح کے ہیں کچھ، لیکن وہ ان سب کا تعلق صرف عبادات سے ہے، تو وہ نیت کے مسائل کہلاتے ہیں. نیت کے مسائل کو میں نے آپ لوگوں کے سامنے بیان نہیں کیا. جو ایک قاعدہ شیخ لا ثواب ولا عقاب اللہ بنیت. جی تو نماز جو ہے ہم، وہ عادت ہو جاتی ہے، تو یہاں پہ نیت نہیں رہتی، تو وہاں پہ ثواب بھی نہیں ہے. اور کیسے نیت کے بغیر کیسے نماز پڑھیں گے؟ مطلب وہ نیت ہم، بولنے کے ایسا کچھ نہیں ہے. اور نہیں، وہ تو زبان سے نیت نہیں نا، نیت تو دل میں ہوتی ہے. ہاں تو ان کے علاوہ جو بھی ہم نیک عمل کرتے ہیں، ساری زندگی کوئی نیک عمل کر رہا نہیں، نماز کو ہی لے لیجئے نا، وہ بغیر نیت کے کیا نماز پڑھ سکتے ہیں کیا؟ ہاں نماز کو نیت ہے، ہم، تو اس کے علاوہ جو بھی نیک عمل ہے. میں نمازی کو آپ کو اسی مثال پہ وہ کر لیتا ہوں، اس قاعدے پہ لا ثواب ولا عقاب الا بنیتی. ٹھیک ہے، ہم نماز پڑھ رہے ہیں اور ہم اس نیت کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہم ایک عبادت کر رہے ہیں جو ہمارے اوپر ضروری ہے، ہم اس نیت کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں، اور ہم کو اس کا کیا ملے گا؟ اجر ملے گا. ہمارا 2 سال کا بچہ ہے، ہم جب کھڑے ہوئے نماز کو تو ساتھ میں وہ بھی آ کے کھڑا ہو گیا، وہ بھی ایسے ہاتھ کر رہا ہے اور ایسے جو ہے رکوع کر رہا ہے. یہ ہمارے لیے ثواب ہے، اس کے لیے ثواب نہیں ہے، کیونکہ وہی اس کا عمل بغیر نیت کے ہے. یہ مطلب ہے اس کا لا ثواب ولا عقاب الا بنیتی. ٹھیک ہے، وہی عمل ہم نیت سے کیے تو ہم کو اس کا ثواب مل رہا ہے. سامنے والا بغیر نیت کے کیا، ہم کو دیکھ کر کے ویسے ہی اٹھ بیٹھ کر لیا، تو اس کا کوئی ثواب نہیں ہے. جی ہاں، کوئی ثواب نہیں ہے اس کو نماز کا. جیسے راستے میں اگر کوئی پتھر پڑا ہوا ہو، جی ہاں. پہلے ایک بار 2 مرتبہ ہم نیت کر لیتے ہیں کہ اس کا کوئی اجر ملے انشاءاللہ، اللہ کو راضی کریں گے. جی تو اس کے بعد وہ ایک عادت ہو جاتی رہتی ہے، تو ہم ایسے نکلتے تو اس کے بعد کے لیے ثواب نہیں ملے. بالکل ثواب ملے گا. جب بھی آپ پتھر اٹھا کر کے راستے سے پھینکیں گے، اصل میں زبان کا مسئلہ نہیں ہوتا ہے، وہ دل میں آپ کی یہی ہے کہ راستے سے آپ ایک تکلیف دہ چیز کو کیا کر رہے ہیں؟ دور کر رہے ہیں، اس کا آپ کو ثواب. وہی پتھر اٹھایا ایک چھوٹے سے بچے نے کسی کو، تو پھر وہ دوسرا مسئلہ ہو گیا. ہو گیا نہیں ہو گیا؟ ایک جانور جا رہا تھا وہیں سے، اس کے پیر سے لگ کر کے وہی پتھر خود بخود ہٹ گیا. اب وہاں کوئی ثواب نہیں ہے کیونکہ جانور کی کوئی نیت نہیں ہے. وہی قاعدہ اسی کے اندر آ جاتا ہے. لیکن آپ جب بھی کریں گے تو آپ کے ساتھ آپ کی نیت ہوگی. آپ عادت نہ سمجھیے، عادات بھی ہمیشہ نیت کے ساتھ آتی ہے. جی جی ہاں، جی ہاں، ٹھیک ہے. جی بالکل، اس کا ثواب ملے گا آپ کو، کیونکہ آپ نے جو یہ عادت بنائی ہے اسی نیت کے ساتھ بنائی تھی کہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. یہی اگر یہ نیت ختم ہو جاتی ہے اور ایسے ہی آپ گئے تھے، تو اب کوئی ایک پیر میں تو جانا ہی جانا ہے، چاہے پہلے دائیں میں جائے چاہے پہلے بائیں میں جائے، تو اسی اتفاق میں دائیں میں چلا گیا تو اس میں کوئی نیت نہیں تھی آپ کی. ٹھیک ہے، ٹائم کیا ہو گیا؟ 2 منٹ ہیں کیا؟ کوئی اور سوال ہو تو وہی ہے، کیونکہ میں 8 بجے یہی جانا چاہتا ہوں، کیونکہ اس سے پہلے ہم اذان چونکہ 7:45 پہ ہوتی تھی تو ہم نے اذان کو ہی گھنٹی ختم ہونے کا ٹائم بنایا تھا، لیکن ابھی تھوڑا پہلے ختم کریں گے کیونکہ وہاں بھی 8:15 یہاں بھی 8:15، تو وہاں درس ہوتا چکے. یعنی اذان تو 8 ہی بجے ہوتی ہے جیسے یہاں وہاں. ٹھیک ہے. جی امام شافعی اور دوسرے بھی بعض فقہا کا، میں صرف ایک مثال دیا تھا وہ، یعنی ہاں. اچھا، ان کے یہاں یہ ہے کہ اگر کسی شخص کا آپ نکاح پڑھاتے ہوئے یہ 2 لفظ استعمال کرتے ہیں، کون سا؟ زواج اور نکاح کا، تو نکاح درست ہوگا. کوئی اور لفظ استعمال کرتے ہیں نکاح کی نیت سے تو وہ نکاح درست نہیں ہوگا. جیسے میں نے ملکہ ایک مثال دی تھی کہ ہم نے آپ کو اس کا مالک بنا دیا اتنے مہر کے عوض میں، مالک بنا دیا، یہ لفظ استعمال کیا تو نکاح نہیں ہوگا.
اردو میں کہتے ہیں ہم نے اس کا ہاتھ آپ کے ہاتھ میں دے دیا اتنے مہر کے عوض میں، تو وہ ان کے لحاظ سے نکاح نہیں ہوگا، کیونکہ وہ زواج کا لفظ استعمال کریں یا نکاح کا لفظ، یا اس کی جو ترجمہ ہوتا ہے، اگر اردو میں ہی کسی نے نکاح پڑھا دیا، جو ترجمہ ہوتا ہے وہ لفظ بھی استعمال کر لیا، تو بھی وہ ہو سکتا ہے ان کے لحاظ سے۔ سبحانک اللہم بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔